अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। जो भी यहाँ पे देख रहे हैं, टुडे वी आर हेयर फॉर आस्क मी एनीथिंग, जो कि एक हम बिनांस पाकिस्तान टीम के साथ आस्क मी एनीथिंग कर रहे हैं। नाइस ऑफ देम कि दे रीच्ड आउट और हम लोग एक कर सके। वी हैव टू गेस्ट हमारे पास। रूहान आसिफ हैं, हु इज़ अ कम्युनिटी मैनेजर, एंड वी हैव हमजा खान, हु इज़ ग्रोथ मैनेजर। और इनको गेस्ट को मैं वेलकम करता हूँ ऑन आवर AMA। इसमें हम काफ़ी सवाल जो लाइव अभी जो देखेंगे और जो आगे हमें ज्वाइन करेंगे, जो भी हमसे पूछेंगे वो भी इनसे करेंगे। कुछ सवाल ओवर द पीरियड ऑफ फ्यू डेज हमने इकट्ठे किए हैं, मैंने ऑलरेडी जॉट डाउन कर लिए हैं। इंशाल्लाह हम उसके ऊपर भी डिस्कशन करेंगे। लेट्स होप टू हैव अ वेरी फ्रूटफुल डिस्कशन। तो इससे पहले आई वुड रिक्वेस्ट फर्स्ट रूहान एंड हमजा कि वो ज़रा अपने आप को इंट्रोड्यूस करें और ये भी शेयर करें कि हाउ यू गाइज एंडेड अप वर्किंग विद बिनांस, व्हिच इज़ द बिगेस्ट क्रिप्टो एक्सचेंज। जबरदस्त जी, थैंक यू फॉर हैविंग अस। सबसे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन थोड़ा सा शॉर्ट सा दे देता हूँ। तो आई एम बेसिकली primarily responsible for managing social media assets of Binance Pakistan. इसमें हम ऑनलाइन वेबिनार्स, ऑफलाइन इवेंट्स वगैरह करवाने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं प्राइमरीली। उससे पहले मेरा जो थोड़ा सा एक्सपीरियंस है वो टेक स्टार्टअप्स की तरफ रहा है। तो उनकी तरफ उनकी ग्रोथ स्ट्रैटेजीज, उनकी ग्रोथ की तरफ काम करने के हवाले से हमने ज़्यादा तक उस तरफ काम किया है। अब उनकी जो बाइनेंस पाकिस्तान में हमारे आने का मकसद जो मेनली था, बाइनेंस की पाकिस्तान कम्युनिटी को एक तो ग्रो करना है, इनके जो प्रॉब्लम्स हैं वो आइडेंटिफाई करना है और उनको आंसर करना है, क्योंकि पाकिस्तान की बहुत बड़ी एक ग्रोइंग कम्युनिटी है और उसके अलावा जिसके बहुत से क्वेश्चंस हैं वो अनआंसर्ड होते हैं। आप सोशल मीडिया एसेट्स पे भी हमारे देखते रहते हैं। तो लेट हमजा इंट्रोड्यूस हिमसेल्फ नाउ, फिर आगे डिस्कशन में। थैंक यू नज़ीर भाई, थैंक यू रूहान। तो हाय, माय नेम इज़ हमजा और मैं यहाँ अभी बाइनेंस पे ग्रोथ मैनेजर के रोल पे हूँ। मेरा एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन ये होगा कि इंजीनियरिंग से निकल के देन आई गॉट इनटू स्टार्टअप्स एंड स्टार्टअप्स में मार्केटिंग और ग्रोथ मैं देखता था। लकीली इनफ मैं उस स्टेज पे था कि आई वाज वर्किंग विद DeFi प्रोडक्ट्स एज वेल। तो मैंने इनिशियल DeFi प्रोडक्ट्स को ग्रो किया एंड नाउ वी आर हियर एट बाइनेंस। तो दैट्स अ लिटिल शॉर्ट इंट्रोडक्शन अबाउट दिस। ओके। और जो बिनांस CEO CZ, तो वो क्या क्या आप लोगों से काम करवाते हैं? दूसरा चीज ये कि देयर मस्ट बी सम इंफॉर्मेशन जो बिनांस एक्सचेंज के रिलेटेड आप लोगों के पास होती होगी, यू गाइस कैन नॉट शेयर इट विद द पब्लिक। तो आई एम श्योर बड़ा अच्छी फीलिंग, बड़ी अच्छी होती है कि बंदा एक बात कर रहा है तो कुछ चीज आपको पता है बट आके शेयर नहीं कर सकते। तो व्हाट इज डे टू डे रूटीन जो आप लोगों की है? अगेन रूहान फर्स्ट, आप बताएं, हमजा देन यू। जरूर, बिल्कुल, मैं स्टार्ट करता हूँ इस हवाले से। एक कॉन्सेप्ट होता है, आई वुड से एक क्लीशे कॉन्सेप्ट है पाकिस्तान के अंदर कि इफ यू आर वर्किंग फॉर एन एक्सचेंज तो आपके पास सारे ट्रेडिंग सिग्नल्स, आपको पता होगा सारे सीक्रेट्स होंगे, क्या चीज बढ़ने वाली है, क्या चीज कम होने वाली। तो ऐसा नहीं होता। तो सबसे पहली बात मैं ये क्लियर कर दूं, हम जो बाइनेंस में एज अ रिसोर्स हायर हुए हैं, इसका पर्पस मेनली ये था कि इनकी मार्केटिंग एक्टिविटीज़ पाकिस्तान में उनको एक्टिवेट किया जाए, ब्रांड अवेयरनेस को प्रमोट किया जाए। तो हम ये नहीं, हमेशा हमारे वेबिनार्स भी होते हैं, मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ जो हम करवाते हैं उसमें हम ये प्राइमरीली एजुकेट कर रहे होते हैं लोगों को कि हमारा पर्पस आपको टेक्निकल एनालिसिस प्रोवाइड करना नहीं है, ना ट्रेडिंग इंडिकेटर्स के हवाले से हम बहुत ज़्यादा डिटेल्स में जाते हैं। हमारा मेनली प्रोडक्ट्स को डेवलप करना, मार्केट करना और कम्युनिटी को ग्रो करना एक और इंगेज करना जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारा। अब डे टू डे रूटीन में अगर आप आ जाएं, तो अगर एज ए कम्युनिटी मैनेजर मैं अपनी बात करूं तो मेरा काम मेनली सोशल मीडिया एसेट्स जो हैं हमारे, जिसमें हमारा फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, डिस्कॉर्ड, टेलीग्राम वगैरह दिन ब दिन और कम्युनिटीज ऐड होती जा रही हैं। इनको लुक आफ्टर करना है, ऑनलाइन ऑफलाइन इवेंट्स को करवाना है। अभी ऑनलाइन का फोकस ज़्यादा है हमारा और इंशाल्लाह इन द कमिंग मंथ्स आप ऑफलाइन इवेंट्स भी देखेंगे। तो ये एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन मेरा है जो मैं करता हूँ डेली रूटीन मेरी जो है। बाकी हमजा आपको अपने बताएंगे। Sure, thank you. So, in short, I mean, रूहान ने बहुत अच्छा कैप्चर किया कि वर्किंग एट बाइनेंस का ये मतलब नहीं कि आपको चीज़ें पहले से पता हो, एंड दैट्स नेवर द केस। आई मीन वो केस होता तो देन मसले होते, राइट, टू से द लीस्ट। तो ऐसी कोई बात नहीं है, वी डोंट नेसेसरली नो दीज थिंग्स और नीड टू नो, राइट। और जहाँ तक इट्स कंसर्न, हमारा जो रोल है, इट इज़ मोर ऑन, रोहन ने थोड़ा टच किया, इज अबाउट एजुकेटिंग, राइट। अब पाकिस्तानी कम्युनिटी माशाल्लाह हमारी इतनी ग्रो हो रही है, दिन ब दिन लोग इंटरेस्ट इसमें ले रहे हैं कि है क्या क्या कर सकते हैं। और एज रिस्पॉन्सिबल पीपल ऑफ अ कंपनी दैट
آپ کو پہلے ایجوکیشن فرسٹ دیکھتی ہے. تو ہمارا بھی گول یہ ہوتا ہے کہ جو بھی ہم کریں تو اس میں اگلے کی ایجوکیشن ہو پہلے, کہ ہے کیا اسپیس, کیسے شروع کر سکتے ہیں ایٹسیٹرا. اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اگر آپ اس اسپیس پہ آنا چاہ رہے ہیں تو بائنانس پہ کیوں نہ آئے, جو نمبر 1 گلوبلی سب سے بڑی ایکسچینج اینڈ آلسو موسٹ ٹرسٹڈ ایز ویل. ایز فار ڈے ٹو ڈے, جہاں تک ڈے ٹو ڈے کی بات ہے, آئی ڈو لک ایٹ جنرل مارکیٹنگ ایکٹیویٹی, بٹ لائک آئی مینشن ہمارا فوکس از مینلی آن ایجوکیشن. اینڈ وہاں سے لے کے جو بھی ایکٹیویٹیز جو ہم ڈرائیو کر سکتے ہیں, روہن لکس ایٹ ایونٹس اینڈ کمیونیکیشن. تو آئی ووڈ لک ایٹ, فار ایگزامپل, یو کین کال partnerships or reaching out for sort of business side of things as well as marketing. But yeah, it's a very interesting role. آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے, and hopefully ہمارے ایکسپیرینس سے پاکستانیوں کو بھی سیکھنے کو ملا, and that's it. awesome زبردست. اچھا, میں سب سے پہلے سب سے امپورٹنٹ ہم کوشچن پوچھتے ہیں جو کہ ہر کوئی بار بار پوچھتا ہے, دیٹ از ریگولیشن آف کرپٹو کرنسی ان پاکستان. اگین کیونکہ بینانس ناٹ جسٹ ان پاکستان, میرے خیال سے اٹ از اے گلوبلی نمبر 1 ایکسچینج, بڑی اسپیڈ سے آئی ہے, اور بیکاز آف اٹس ٹرسٹ, ایز آف یوز, اس نے اپنے اوپر ڈومینیٹ کر دیا پاکستان میں. سو بینانس کی کیا ایفرٹس ہیں ٹو ہیلپ اور ٹو فیسیلیٹیٹ کہ کرپٹو کرنسی پاکستان میں ریگولیٹ ہو جائے, یا کرپٹو کرنسی اگر پاکستان میں بین ہونے کی طرح, ہمیں کیونکہ اتنی کلیئرٹی نہیں ہوتی چیزوں کو, ہمیں سیکنڈ ہینڈ انفارمیشن پتہ چلتی ہے. کرپٹو کرنسی کا لیگل ہونا, بین ہونا بینانس کو فرسٹ ہینڈ افیکٹ کرے گا پاکستان میں. تو اس چیز کے اوپر بینانس کی کیا ایفرٹس ہیں, آپ لوگ کیا کر رہے ہیں, کیا پلانس ہیں آپ کے؟ روحان, اس پہ کائنڈلی تھوڑا سا if you can shed some light. بالکل. I'll take, if you don't mind, Rohan. Sure. So in terms of regulation, دیکھیں, the one thing to note is کہ number one, obviously as part of policy, we don't necessarily, ہم بات نہیں کرتے اس کا ہم کیا کر رہے ہیں, right? But having said that, right, obviously سب کا concern ہوتا ہے کہ کیا ہوگا, what's next, کیسے کر سکتے ہیں, اور ہم اتنا publicly share نہیں کرتے کہ ہو کیا رہا ہے. But جہاں تک we've seen in different jurisdictions, Binance, جہاں بھی جاتا ہے, ہماری کوشش ہر جگہ ہوتی ہے کہ جو بھی ریگولیٹری اتھارٹی ہے, جو بھی whoever has concerns, ہم ان کے concerns alleviate کریں, کوآپریٹ کریں, اور وہاں سے چیزیں لے کے آگے جائیں. کیونکہ اینڈ آف دا ڈے جو بھی ہو, ہم چاہتے ہیں کہ یوزرس کا ٹرسٹ, جیسے میں اور آپ جیسے یوزرس کا ٹرسٹ ہو ایک چیز میں, تو وہ ٹرسٹ ہم کیسے لا سکتے ہیں, وہ ٹرسٹ اتھارٹیز میں کیسے آ سکتی ہے, وہ آ سکتی ہے کہ کولیبریشن اور کوآپریشن میں. تو جہاں تک پاکستان کی بات کریں, obviously ہماری کوشش ہوتی ہے کہ یوزرز افیکٹ نہ ہو, ہماری یوزر فرسٹ اپروچ ہوتی ہے. تو ان دا کیس ان اینی ایونٹ کچھ ہوتا ہے, وی ول سب سے پہلے کمیونیکیشن آپ لوگ کو ہی جائے گی کہ بھائی اس کا کیا کر سکتے ہیں آپ, کیسے اس کا طریقہ ہوتا ہے, اور وٹ ایور دا کیس از ایٹ دیٹ پوائنٹ. پر انشاءاللہ ایسا کچھ نہیں ہونا, یہ ہماری امید ہے. ہاں انشاءاللہ. اوکے گڈ. آف کورس ہم لوگ کا یہاں پہ مقصد کوئی دنیا کا فنڈ پھیلانا ہمارا کوئی وہ نہیں ہے, بٹ کیونکہ جو ایک اینڈ یوزر ہوتا ہے ورڈ رہتا ہے, کیونکہ جب وہ ایک ٹرسٹ کرتا ہے, اپنا اتنا ایسٹ ڈالتا ہے, اور لوگ اپنے سارے فنڈ ایکسچینج پہ بیٹھ جاتے ہیں ٹرانسفر کر کے, تو ان کو ایک کنسرن ہوتا ہے. اچھا, ہم بات کرتے ہیں, ایسا ہمیں بھی پتہ ہے ابھی تک انشاءاللہ ایسا کچھ نظر نہیں آ رہا ہے ایسا کچھ ہونا ہے. لیٹ سپوز خدا نہ خاصہ کہ کرپٹو پاکستان میں بین ہوتا ہے, تو اس میں دو چیزیں ہوگی. ایک تو پی ٹی اے جو ہمارے ویریفیکیشن میسیجز آتے ہیں وہ آنا بند ہو جائیں گے, تو جن لوگوں نے وہ لگایا ہے ویریفیکیشن, وہ لوگ کیا کر سکتے ہیں ٹو ایکسیس ون. سیکنڈ, اگر ویب سائٹ کا ایکسیس ہی بند ہو جاتا ہے تو اس ٹائم پاکستانی یوزرس کے لیے ٹیمپوریلی کوئی ایسا کام کیا جائے گا کہ وہ وی پی این پہ کسی طریقے سے ہم ایکسیس کر سکیں اپنی ایکسچینج؟ اس کے بارے میں اگر کوئی بتا دیں. اچھا, آئی مین دا فرسٹ تھنگ, پہلی چیز جو نوٹ کرنی چاہیے نا, کہ اگر ایسا کچھ آتا ہے تو ایک ریزن سے آئے گا, رائٹ؟ تو جب وہ کوئی ریزن ہوتا ہے اور ہمارا کام ہوتا ہے اس ریزن سے کمپلائی کرنا. بھائی جب اگلے نے کہہ دیا ہے کہ نہیں ہے تو اب ہمارا کام ہی نہیں ہے. بٹ وہ بھی کہ بیچ میں یوزرس کے فنڈز ایٹسیٹرا, آپ وہ سارٹ آف فنڈز نکالو ایٹسیٹرا, اینڈ وہاں سے پھر آپ لے کے جا سکیں. جہاں تک وی پی این وغیرہ کی بات ہے, وی ڈونٹ endorse that sort of behavior.
کہ بھائی VPN کے تھرو آپ ایٹسیٹرا. بٹ یہ ہم کر سکتے کہہ سکتے ہیں کہ کچھ ایسا ہوتا ہے آپ کو پوری کمیونیکیشن آئے گی کہ کیا کیا کرنا ہے, کیا نہیں کر سکتے, کیسے آگے لے کے جانا ہے. alright, okay, good ہے. اور تھوڑے سے چلیں, ریگولیشن کا آپ نے بڑا کلیئر کر دیا ہے کہ اگر ایک عام بندہ بیٹھا ہے اس ٹائم وہ یہ سوچا کہ خدا نہ خواستہ کرپٹو بین ہو جاتی ہے تو ایک دم سے پھوف کر کے ایوری تھنگ ول وینش اور اس کے فنڈس چلے جائیں گے. سو دیٹ از ناٹ ہیپننگ. آپ لوگوں کا یہی کہنا ہے اور آپ لوگ کمیونٹی کو یہی بتا رہے. سو دیٹ از ویری ایشورنگ اور یہ اچھی چیز ہے. P2P ہمیں بھی نظر آ رہا ہے کہ پاکستان میں میرے خیال سے کافی عرصہ رہے گا, چلتا رہے گا جب تک چیزیں بڑی کلیئر نہیں ہوتی. تو ہم بات کرتے ہیں کہ کرپٹو ریگولیٹ ہو جاتی ہے, ہمارے بینک ڈپازٹس چلتے ہیں, مطلب میں بینک سے ڈپازٹ کر رہا ہوں. واٹ از دا فیوچر آف پیئر ٹو پیئر ان پاکستان جب میرے بینک سے ڈپازٹس بینانس پہ ہونا اسٹارٹ ہو جائیں گے؟ جی بالکل, آپ نے بہت زبردست سوال کیا. آئی تھنک یہ سب سے زیادہ کامن پلیٹ فارم ہے جو پاکستان میں یوز ہو رہا ہے P2P. اس میں بھی ہم جو جیز کیش, ایزی پیسہ ایز اے پیمنٹ ٹرانسفر میتھڈ بھی ایکسیپٹ کر رہے ہیں, بینک ٹرانسفر بھی ہے اس کے اندر, اور جو لنکڈ ہے اس کے ساتھ P2P کے ساتھ. اس کی بہت بڑی مارکیٹ ہے, آپ دیکھ رہے ہیں کتنے لوگوں کو اس کے ذریعے روزگار مل رہا ہے. تو جو اس کے فنڈامنٹل ہے بیسکلی وہ تو ہمیشہ رہے گا. P2P پہ کچھ لوگوں کے کنسرنس تھے کہ بہت زیادہ لائک مرچنٹس آ چکے ہیں, وہ ٹریٹ کر رہے ہیں, کبھی کبھار ان کے جو ویریفائڈ مرچنٹس نہیں ہوتے, جو نیو مرچنٹس ہیں بیسکلی, وہ بھی ٹریڈ کر رہے ہیں, نارمل یوزرز بھی آ رہے ہیں. ان کی سیکورٹی کے لیے سب سے پہلے تو بائنانس نے کیا کیا, اب آپ دیکھیں نا, مرچنٹس کو کم کرنے کے لیے یہ جو آفیشیل مرچنٹس ہیں, جو ایکچوئل مرچنٹس ہیں, وہ رہیں تاکہ پلیٹ فارم پہ مینلی, تاکہ یوزر ایکسپلائٹ نہ ہو کسی بھی فارم کے اندر. تو ان کے لیے سب سے پہلے تو ہم نے ڈپازٹ پہ ایک ریسٹرکشن لگا دیا ہے. جو بھی مرچنٹس آئیں گے ان کو ایک انیشیل ڈپازٹ جمع کروانا ہے فار سرٹن اماؤنٹ, جو 5000 BUSD 2000 BUSD ہے. دیٹ ٹوٹلی ڈیپینڈس کہ آپ نیو یوزر ہیں یا نئے مرچنٹ ہیں, پرانے ہیں. تو ایک تو سب سے پہلے ایک ان کا فلٹر لگ چکا ہے. بات آتی ہے دوسری بات جو آپ نے پوچھی, کولیبریشن, جو کارڈس کی انٹیگریشن اگر ہو جاتی ہے تو اگین ان کی آپ کو پتا ہے گلوبلی بھی وہ سروس فیس, سروس چارجز ہوتے ہیں. تو یہ اگر کچھ لوگوں کا کانسیپٹ ہوتا ہے کہ تقریباً بہت زیادہ سستا پڑتا ہے کارڈ P2P سے, تو اٹس نیئر اباؤٹ دا سیم تھنگ. جو آپ ٹرانزیکشنس کرتے ہیں, ریٹ کا فرق ہے. ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا ایک مین ریزن ہے جس کی وجہ سے آپ کو ریٹس میں بھی تھوڑا سا فلکچویشن ملتی ہے, کیونکہ اکثر لوگوں کا سوال ہوتا ہے کہ آپ دیکھیں ڈالر ریٹ پرٹیکولر چل رہا ہے, مارکیٹ ڈپ کرتی ہے, ریٹ زیادہ چلا جاتا ہے. تو اس کا ایک افیکٹ اگر بینک سے ہم کریں گے تو آئی تھنک بہت سمپل ہو جائے گا. تو آئی تھنک یہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا ضرور گیم ہے. P2P رہنے والا ہے, کہیں نہیں جا رہا. سب سے زیادہ اس کا اپنا رول اپنی جگہ پر رہے گا, بٹ بینک کی انٹیگریشن سے کہ کوئی بھی انٹیگریشن ہوتی ہے تو گروتھ ہی ریزلٹ ہوگا اس کا اینڈ ریزلٹ. جو میجر پرپورشن ہے وہ پھر بھی P2P پر رہے گا, کیونکہ لوگ ایز اس کو پائنیئر یوز کر رہے ہیں. تو آئی تھنک یہ سب سے زیادہ ایک وجہ ہے جو یہ P2P کی ایگزسٹنس رہے گی. اوکے, سو P2P از دیئر ٹو اسٹے. مے بی ایونچولی شاید ریٹس تھوڑے سے امپروو ہو جائے, جو بھی تھوڑی سی ایک ہمیں نظر آتا ہے کچھ مونوپلی چل رہی ہے ایکسچینجرز کی, وہ شاید امپروو ہو جائے. گڈ ٹو نو. اچھا, بینانس کارڈ ایک بہت بڑی ہم دیکھتے ہیں نا, تو بلیک کلر کا کارڈ ہم بڑا امپریس ہوتے ہیں. وی ڈیزائر ٹو ہیو اٹ بٹ وی کین ناٹ ہیو اٹ. وائی وی کین ناٹ ہیو اٹ, اور کب پاکستان میں بینانس کارڈ کی فیسلٹی پرووائڈ کی جائے گی؟ although I can understand کہ آپ لوگوں کا بڑا ایک جنرل سا وہ ہوگا, but جو whatever you can share with us. نہیں ضرور, بالکل. دیٹس این امیزنگ کویسچن. آئی تھنک یہ والا کویسچن ایسا ہے جو ہم نے بھی ضرور پوچھا تھا, ہمیں انٹرسٹ تھا کہ یہ پروڈکٹس ہم بھی یوز کر سکیں پاکستان کے اندر. تو یہ جو بائنانس کارڈ ہے اس کو ہم پوری گلوبلی یورپ کی مارکیٹس میں سب سے پہلے ہمارا فرسٹ فیز ہے کہ ہم فرسٹ ٹچ اس کر لیں, کیسا پرفارم کرتا ہے, اس میں کوئی ایشوز آتے ہیں یوزرس کو, یا کوئی بہتر طریقے سے جو ہم باقی کی مارکیٹس میں اس کو پبلک کر سکیں, اتنی ایزیلی رول آؤٹ کر سکیں. تو یہ ایک فرسٹ ٹچ کے طور پہ یورپ کی سائٹ پر فرسٹ فوکس ہے. اس کے بعد مینا اور دوسری مارکیٹس کے اندر بھی یہ آئے گا, وہ بالکل پاکستان کے یوزرز بھی جلدی سے دیکھ سکیں گے. بٹ فار دا ٹائم بینگ یہ یورپ مارکیٹ میں ٹیسٹ ہو رہا ہے. چلے لیٹس ہوپ پاکستان میں بھی یہ جلدی آ جائے. جو کافی کچھ سوال ہم نے اکٹھے کیے تو اس میں کافی لوگوں نے سوال پوچھا تھا کہ جو پاکستانی ہیں ان کو لوکل سپورٹ کدھر سے مل سکتی ہے, ان اردو پریفریبلی. تو آئی انڈرسٹینڈ کہ آپ لوگوں کے میڈیمس ہیں, ٹویٹر پہ ہے, آئی تھنک ٹیلی گرام پہ بھی ہے. تو از دیٹ دا رائٹ وے, اگر کسی نے اردو میں ہیلپ لینی ہے, ہی وانٹس ٹو آسک سم تھنگ فرام بینانس, تو وہ کہاں سے پوچھے لوکل پاکستانی؟ جی دیکھیں, اب اس میں بالکل آپ نے بہت اچھی بات کی. اس پہ کنسیڈریشن ہو رہی ہے کہ ہم کسٹمر سپورٹ جو چیٹ سپورٹ ہے ہمارا, اس کے اندر بھی اردو ریپرزینٹیوز کو ہائر کریں اور وہ ساری کسٹمر کی کمپلینس جو ہیں وہ دیکھیں. بٹ فار دا ٹائم بینگ
جو पर्पस हमारे हायर होने का था उसका मकसद ये था कि हम जो डिफरेंट चैनल्स हैं सोशल मीडिया पे, टेलीग्राम पे, अब हमारे ऑलमोस्ट 5 चैनल्स हो चुके हैं, तो यूजर को अगर हमें रीच आउट करता है इन चैनल्स पे खास तौर पर फॉर द टाइम बीइंग एटलीस्ट, तो इनमें उर्दू सपोर्ट मिलती है. अब उर्दू सपोर्ट के अंदर भी बहुत ज्यादा एक बाइफरकेशन आ जाती है पाकिस्तानी मार्केट के अंदर, क्योंकि कुछ लोग हैं जो इतना ज्यादा कोर उर्दू यूज नहीं करते, उनको लिखना नहीं आता कोर उर्दू में जब वो यूज करते हैं, और सेम गोज फॉर रोमन उर्दू, कुछ लोगों को वो पढ़ना नहीं आ रहा होता. उर्दू के अंदर ये दो बाइफरकेशन आ रही होती हैं. तो हमारे जो सोशल चैनल्स हैं उनका पर्पस यही है कि आप कोई भी लैंग्वेज यूज करें इन दोनों में, आपको उर्दू में सपोर्ट फराहम की जाएगी, रोमन हो या कोर हो. एंड येस, वी आर कंसिडरिंग टू हायर अ रिसोर्स फॉर द चैट थिंग एज वेल इन द कमिंग टाइम्स इंशाल्लाह, ओके, ताकि ऑन स्पॉट हैंडल हो. पाकिस्तान में जो भी सारी हमारी कम्युनिटी है कि इमर्जिंग है एंड इट इज़ इन्वॉल्विंग इन क्रिप्टो, काफ़ी ऐसे लोग हैं जो फर्स्ट टाइम अपने आप को इसमें इन्वॉल्व कर रहे हैं. सो देयर सो मच न्यू हैपनिंग और इतना जल्दी जल्दी डेवलप हो रहा है, स्पेशली जब से वेब 3.0 आया, मेटावर्स, NFT, बहुत कुछ है. सो कोई इसमें बिनांस की कोई एफर्ट्स हैं इन एजुकेटिंग द लोकल कम्युनिटी, और स्पेशली वो लोग जिनको एक सिंपल वर्ड्स में एक अंडरस्टैंडिंग चाहिए, क्योंकि इंटरनेट भरा हुआ है बट एट टाइम्स इट बिकम्स कंफ्यूजिंग फॉर एवरीवन के माइनिंग, मिंटिंग, NFTs, मेटावर्स, इन चीज़ों पे आप लोगों का कोई बिनांस का कोई प्रोजेक्ट है? बिल्कुल, ये बहुत ज़बरदस्त आपने सवाल किया, और ये आई थिंक इशू है पाकिस्तान के अंदर और लोगों का, लेकिन एक परसेप्शन भी है जो हमें चेंज करना है. सबसे पहली बात, लोगों को लोग एजुकेट नहीं करते अपने आप को. उसका मकसद सिर्फ ये है जिसके लिए हम वेबिनार्स करवा रहे हैं वीकली. हम लोकल उर्दू लैंग्वेज में एक टॉपिक पिक करते हैं हर फ्राइडे ऑलमोस्ट, और फिर उस पर कॉन्वर्सेशन होती है. हम बताते हैं मेटावर्स क्या है, NFTs क्या हैं, हाउ यू कैन मिंट XYZ, जो भी जितने भी टॉपिक्स होते हैं वो कवर करते हैं. उसके अलावा बाइनेंस अकेडमी है, यूट्यूब पे जाएंगे बाइनेंस उर्दू में, आपके पास आपने कैसे मेटावर्स क्या है, NFT कैसे बाय करना है, P2P पे ट्रेडिंग कैसे करनी है, सब मिंटिंग कैसे करनी है, XYZ सब कुछ वीडियोस मौजूद हैं. और हम लोकली कंटेंट प्रोड्यूस कर रहे हैं दिन ब दिन उसके हवाले से. उसके अलावा उर्दू ब्लॉग्स की तरफ हमारा अब एक फोकस है, अनाउंसमेंट्स की, हम लोकल लैंग्वेज में अनाउंसमेंट्स और वो भी करते जाएं, ब्लॉग्स भी उर्दू में, ताकि काफी ज्यादा यूजर्स जो पाकिस्तान की मेजॉरिटी है उन पे भी एक्सेस हो, उनके पास भी एक्सेस हो. बस हम यूजर से एक रिक्वेस्ट करते हैं कि वो ज्यादातर इन सिग्नल्स के पीछे ना भागें, अपने आप को एजुकेट करें और फोकस ज्यादा उस पर करें कि फंडामेंटल टेक्निकल एनालिसिस है क्या, और इनके फंडामेंटल्स क्या, आप जिस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करते हैं क्यों कर रहे हैं, ताकि आपको कोई परेशानी ना हो. क्योंकि ऑब्वियसली पाकिस्तान में आप जो अर्न कर रहे हैं, अपने पैसे लगा रहे हैं, तो वो बहुत मेहनत से कमाए हैं, तो अपने एफर्ट्स को और पैसों को स्टेक पे मतलब. ओके, दैट्स इट. फ्यूचर प्लान्स की थोड़ी सी बात करते हैं, व्हाटएवर यू कैन शेयर, मतलब आई एम श्योर द कम्युनिटी वुड लव टू नो कि जैसे दूसरे प्लेटफॉर्म्स में कहीं ये कॉपी ट्रेडिंग की भी फैसिलिटी है, तो इज इट इन फार फ्यूचर प्लान्स के कॉपी ट्रेडिंग की भी फैसिलिटी प्रोवाइड की जाए, या जो eToro वगैरह में हो गई है जिसमें आप कॉपी ट्रेडिंग कर लेते हैं, विच मेक्स थिंग्स वेरी इजी हम जैसे लोगों के लिए, जो कहते हैं सिग्नल्स वाली बात जो आपने बात की है कि ना उसके पीछे भागे. सो दे वांट टू मेक देयर लाइफ इजी कि कॉपी ट्रेडिंग, कोई और एक ट्रेडर है उसका एक पोर्टफोलियो पे चल गया 6 महीने में प्रॉफिट जा रहा है, चलो आई कैन फॉलो हिम. कोई ऐसे प्लान्स हैं फ्यूचर जिस पे आप बात कर सकें? बिल्कुल, जो डिफरेंट एक्सचेंजेस हैं जो डिस्कस कर रही हैं, डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स और डिफरेंट एक्सचेंजेस बात करती हैं इसकी कॉपी ट्रेडिंग की. पाकिस्तान में भी ये टर्म है बट लोगों को अभी भी इतना नहीं पता. तो हमारा तो पर्सपेक्टिव यही है कि हम कॉपी ट्रेडिंग का प्लेटफॉर्म बहुत बार डिस्कस हो चुका है एज अ प्रोडक्ट के तौर पे, इसको हम कंसिडर कर सकें. बट इन द एंड इट ऑल डिपेंड्स ऑन द फीडबैक ऑफ द कम्युनिटी वेदर दे वांट इट और नॉट. तो अगर पाकिस्तान मार्केट ये डिमांड करती है और हमें फ्रीक्वेंट यूजर्स एक्सपेक्ट करते हैं ये, तो वी कैन मेक इट लाइव कंसिडरिंग जो भी clients and all that stuff. हाँ, इसमें एक और चीज ऐड करने की, आई मीन जहाँ तक फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स आर कंसर्न, राइट, तो वहाँ एक, यानी हमें याद रखना होगा कि देखें अभी वैसे ही हम एक सॉर्ट ऑफ एज पाकिस्तान हम एक रेगुलेशन बैटल लड़ रहे हैं, एक रेगुलेशन बैटल देख रहे हैं कि क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते, सब समझने की कोशिश कर रहे हैं. तो जहाँ तक डिफरेंट फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स आते हैं, दैट वुड मोस्ट लाइकली कम आफ्टर, यानी ये सब बातें होने के बाद कार्ड भी आ जाएगा, इसका भी कर लेंगे, बट थिंग्स टेक टाइम. आई थिंक एक चीज समझ लें, दूसरी चीज आ ही जाएगी इंशाल्लाह. इंशाल्लाह इट मेक सेंस, लॉजिकल, मतलब एक चीज रेगुलेट होगी उसके बाद ऊपर हम पे प्रोग्रेस कर देंगे. अच्छा, एक सजेशन है, किसी ने शेयर की थी, आई एम सॉरी आई एम फॉरगेटिंग द नेम, सो क्रेडिट उसको जाते हैं जिसने कमेंट किया था. इंशाल्लाह क्रिप्टो ने रेगुलेट हो जाना, जब रेगुलेट होना है तो उस पर कोई ना कोई टैक्स पॉलिसी लगनी है, हमने टैक्स पे करना है. तो कोई बिनांस ऐसा सिस्टम डाल सकता है कि मैं जितना प्रॉफिट कमा रहा हूँ वो मेरा कुछ परसेंटेज में बता दे कि मैंने इतना % अपने एग्जिस्टिंग प्रॉफिट पे अर्न किया. इफ इट इज देयर तो काइंडली बता दें कि इट ऑलरेडी एग्जिस्ट,
کہ میں جب وہاں پہ جتنی بھی میں نے انویسٹمنٹ کی اس کے بعد مجھے اوور آل اتنا پروفٹ ہو گیا, تو دے شوڈ بی اے ریکارڈ کہ مجھے 2 سال میں 4 سال میں اوور آل اتنا پروفٹ ہو گیا, تو اٹ ول بی ویری ایزی فار می ٹو پے مائی ٹیکسز, کیا اتنا پروفٹ ہے اس کا 20% ٹیکس لے لو, ایسا کچھ ہے؟ جی. تو اچھا, ناٹ ایگزیکٹلی, بٹ جس بھی sort of jurisdiction میں taxation کی بات آتی ہے, as far as I'm aware, تو وہاں we do have sort of a tax calculator, تو اس سے آپ اپنا اندازہ لگا سکتے ہو کہ کیا ہے, آپ کو کتنا ٹیکس دینا ہوگا, کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ اگر سیلف رپورٹ بھی کر رہے ہو دیٹس فائن, رائٹ. تو ٹیکسیشن, ابھی انڈیا کا ایگزامپل لیتا ہے, انہوں نے تو ٹیکسیشن آن کیپٹل گینز کیا, رائٹ. تو وی ڈونٹ نو کہ کس طرح کا ٹیکس لگے گا, اگر آتا بھی ہے تو ڈپینڈنگ آن دیٹ ٹائپ آف ٹیکسیشن ہمیں ایک ماڈل نکالنا ہوگا کہ بھائی دیٹ اسپیسیفک ٹو پاکستان, کہ بھائی آپ کی آسانی کے لیے یہ آپ کی رپورٹ ہے, آپ کو شاید ای میل آ جائے, شاید آپ کو ایپ میں مل جائے, whatever the case may be. تو when it comes we don't need to worry about it. اوکے فائن, بٹ میرا ابھی یہ تھا کہ جب تک کچھ آتا نہیں ہے مجھے پتہ چل جائے کہ پچھلے 2 سال میں میرا لاس پروفٹ سب ملا کے دس از مائی اسٹینڈنگ, تو یہ آئی تھنک ہے. اوکے, یہ آئی تھنک ہے. اب بائنانس کے اگر آپ اپنے والیٹ پہ جائیں اور آپ اپنا پی این ایل نکالیں تو آئی ڈو بلیو کہ وہاں آپ اپنا ریکارڈ پیچھے کر کے دیکھ سکتے ہیں. آئی تھنک اٹس آن دا ویب سائٹ, تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور ویسے بھی ہم نے ابھی 2021 کے شروع میں, ہم نے 2022 کے شروع میں ہم نے ایک sort of recap دیا تھا سب کو, کہ آپ نے کیا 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 ہے. وہ بہت اچھا تھا. تو انشاءاللہ ہر سال کریں گے کہ آپ لوگ سمجھ سکیں گے کیا ہوا. اوکے, کچھ تھوڑے سے ریلیٹڈ ٹو کرپٹو ہی, بٹ تھوڑے رینڈم کویشچن ہے. کوئی کرپٹو بینانس یوزر ہے, اس کی اگر ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اس کے جو ورثہ ہیں وہ کوئی سسٹم ہے ٹو کانٹیکٹ یو, جیسے فیس بک پہ ہوتا ہے, ریممبرنگ فیس بک کا ایک طریقہ ہوتا ہے, وہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ شیئر کرتے ہیں, دیر از اے سسٹم لائک دس. دیکھیں اس میں اب 2 بیسز ہیں اس کی, ڈی سینٹرلائز ٹیکنالوجی کی اور یہ سارا اسپیکٹ کو بھی کنسیڈر کرتے ہوئے کہ یوزر وہ چاہتا بھی ہے کہ وہ چیزیں ٹرانسفر ہوں یا نہ ہو. تو اس کے 2 اسپیکٹس ہیں. سب سے پہلے سب سے پہلے جو اس کا فرسٹ ٹچ ہے اس کے اندر یہ ہے کہ یوزر جو ہے اپنی ساری کریڈینشیلز جو ہیں امپورٹنٹ وہ ریلیونٹ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں ایز اے فیملی ممبر, کہ جسٹ ان کیس اگر ایکسیس کرنا ہو بعد میں 2FA کے تھرو ہو گیا, یہ گوگل اتھینٹیکیٹر کے تھرو ہو گیا, یہ فون کے ڈیوائسز کا ایکسیس دیتے ہیں. دوسرا جو سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے جس میں کچھ بھی نہیں ہوتا, تو اس کا ایک اسپیکٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے ہمارے بائنانس میں ٹکٹ اوپن کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے کچھ کمپلائنس کی چیزیں ہیں, ریگولیٹری اسپیکٹ جو ہم کور کرتے ہیں کہ آپ وہ اگر کمپلائی کرتے ہیں ان سے سب سے پہلے ٹرمز اینڈ کنڈیشن یوزرس کی, تو اس کے علاوہ جس میں ہم ڈاکیومنٹس کا ایویڈنس مانگیں گے کچھ حد تک, اور اگر ہماری جو جیوری ہے وہ یہ کنسیڈر کرتی ہے کہ فنڈس کو ریلیز کیا جا سکے یا نہیں, تو لیکن یہ اٹس اے ویری کمپلیکیٹڈ پروسیس. ریزن بینگ کیونکہ سیکورٹی آف دا یوزر, کہ وہ اینڈ یوزر یہ چاہتا ہے کہ نہیں, جو چاہتا تھا کہ نہیں. تو ایسے فنڈس کے ٹرانسفر جو ہے, اس لیے ہم ہمیشہ پرائیویٹ کیز اور وہ ساری چیزیں جو ہیں آپ نے اپنے تک محفوظ رکھنی ہے, اینڈ جسٹ ان کیس اف یو وانٹ تو آپ شیئر کر سکتے ہیں اپنے کلوزسٹ فیملی ممبر کے ساتھ. اوکے ٹھیک ہے, کہ جس نے بھی کرپٹو ایسیٹس رکھے ہوئے اپنی ویل میں وہ مینشن کر دے تاکہ بعد میں ان کے لیے آسان ہو سکے. اچھا, آئی ہیو پرسنل اوپینین, آپ دونوں سے میں لینی ہے, یس اور نو میں مجھے بتانا ہے. کرپٹو شوڈ بی ریگولیٹڈ, یس اور نو؟ روحان, ہم جج نہیں کر رہے, اٹس اے پرسنل اوپینین, بالکل یس. اینی تھنگ. اوکے, حمزہ. Maybe. All right, good. Should I answer why? Okay, sure. اچھا, دیکھیں بینیفٹس, اچھا ڈرا بیک, دونوں چیزیں ہمیں دیکھنی ہوگی, بینیفٹس اور ڈرا بیکس, رائٹ. اب ریگولیٹ جب کریں ایز بائنانس, ہماری کوشش ہے کہ obviously compliance پہ آئیں, بٹ پرسنل اوپینین کی جب بات آتی ہے obviously CBDCs, right, are a good example. Central bank digital currencies. تو سینٹرل بینک ڈیجیٹل کرنسیز بیسکلی وہ چیزیں جو بینکس ایک ڈیجیٹل کرنسی لانچ کرتی ہیں, اینڈ وہ ایک آپ سارٹ آف ایک ریمپ بن جاتا ہے آپ کے کیش سے یا آپ کے بینک اکاؤنٹ سے ان پلیٹ فارمس کی طرف, ہمارے جیسے, رائٹ. تو فوائد تو بہت ہیں کہ آپ کو ایک ریمپ مل گیا, آپ نے بینک اکاؤنٹ سے کر دیا ہے, ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا. بٹ جہاں تک ہم سارٹ آف ایک ڈی سینٹرلائز فیوچر کی بات کرتے ہیں نا, جس میں آپ کے مشینز یا آپ کا کوڈ ہر چیز ایویلیویٹ کرتا ہے, تو اس میں یہ چیز آپ کو سارٹ آف ہینڈل کرتی ہے. تو فار می تھوڑا گرم ٹھنڈا ہے, لائک آئی کانٹ سے واٹس بیٹر.
but I I get think it. दोनों cases में फायदे and दोनों cases में नुकसान. I get it. हमदा आप टच कर रहे हो जो क्रिप्टो का जो एसेंस है, जो पहला वाइट पेपर आया था, यू आर टचिंग दैट साइड. आई गेट इट. वेरी गुड. सही है. अच्छा, एक बड़ा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग सवाल, हमजा, इट इज फ्रॉम यू. यू वर कॉल्ड बाय द एफआईए, ठीक है. How was the experience starting from the first call? Whatever you can share, starting from the first call, क्योंकि naturally वो call out of the blue आई होगी probably. Okay, या किसी ने anticipate किया होगा कि call आने वाली है, तो वो दिमाग में सवाल कि how things will go, और कैसा था? अच्छा, that's very interesting. I can't say too much, but what I will say is कि भाई आपको जब आती है call FI से obviously डर लगता है क्या हुआ है यार. But जहाँ तक I mean, as far as the whole thing is concerned, obviously I think publicly FI ने भी state किया कि you know compliance दोनों side से हो रही है, we're working on it. And जब तक you know कोई एक जो ग्रीव कर रहे हैं ना, जिनका लॉस होते हैं, तो वो जब तक खुश नहीं है तो हम भी खुश नहीं है, राइट. तो आई थिंक दैट्स द एसेंस ऑफ थिंग्स. जहाँ तक इन्वेस्टिगेटिव मैटर्स और वो सब है, आई थिंक दैट्स मोर ऑन द अथॉरिटीज और आवर इन्वेस्टिगेशन टीम्स एज वेल. अभी जो एग्जिस्टिंग ट्रेंड चल रहा है, एक्सचेंजेस जो हैं वो थोड़ी सी, जैसा पहले बात की है कि एक मोनोपोली चल रही है, राइटली सो, क्योंकि हमारे पास मोड ऑफ बाइंग कम है. इट इज ओनली कि हम फाइनेंस पे जाते हैं, वो P2P पे करते हैं, तो उनकी वहाँ पे डोमिनेंस है. Why don't Binance implements a policy जिसमें एक परसेंटेज रख दें कि यार ये डॉलर रेट है तो इस पे इतना परसेंट इज मैक्सिमम समवन कैन गो. बिकॉज क्योंकि लेट्स सपोज 176 अगर रेट चल रहा है और 192 के ऊपर बाय करना दिल दुखता है थोड़ा सा, बट नेचुरली वो कर सकते हैं, हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है, आई हैव टू बाय फ्रॉम देम. तो इस तरह कुछ नहीं कर सकते, या इसमें कुछ रीजन है जो कि नहीं किया जा रहा? बिल्कुल, इसका एक सबसे बड़ा रीजन ये था कि हमारा सबसे पहले कि हम डायरेक्टली अफेक्ट नहीं करेंगे इस मार्केट को किसी भी तरीके से. तो एक डिसेंट्रलाइज मैनर में इन अ वे के बायर और सेलर खुद डिसाइड करते हैं डिमांड एंड सप्लाई के थ्रू. अगर आप आज देखें 182 भी ट्रेड हो रहा था, अगर डॉलर का रेट फॉर एग्जांपल 175 176 हुआ, तो एज एन एडवाइस यस वी कैन कंसिडर दैट. बट इसका जो मेन प्लेटफॉर्म पे जो काम हो रहा है बैक पे, वो इसमें यही है कि हम लिमिटेड मर्चेंट्स रखें, वो जो कंप्लाई कर सकें पॉलिसीज के साथ. इन द एंड यूजर एक्सप्लॉयटेशन ना हो किसी भी एस्पेक्ट के अंदर, तो उसको जिस तरह से कम विद लीस्ट इंटरवेंशन आई वुड से जिस बेहतर तरीके से यूजर एक्सपीरियंस को बेहतर किया जा सके. Alright. And just to add to that, I think there's a little bit जो P2P marketplace है, it's like an open marketplace. तो Binance जहाँ आता है, Binance आता है यूजर सेफ्टी में. तो things like escrow की जब आप बात करें कि आप जब अपने फंड्स क्रिप्टो के डाल रहे हो, तो वो हमारा एक्सचेंज ऑटोमेटिकली एस्क्रो कर देता है कि अगला कि क्या है कि भाई मैंने पे कर दिया है, इसने मुझे फंड्स रिलीज नहीं किए, तो वो आपको ऑटोमेटिकली जो आपका ड्यू है वो आपको मिल जाए, राइट. तो उसी एस्पेक्ट में बाइनेंस सॉर्ट ऑफ इंटरवीन करता है. जहाँ तक मार्केट रेट्स और वो सब है, उस पर लाइक रूहान ने मेंशन किया, उस पर हमारा कोई एज सच डायरेक्ट कंट्रोल नहीं है, और आई डोंट थिंक एज मोरली हमें होना भी चाहिए, राइट. तो ऑल वी कैन होप फॉर कि भाई अगर इसमें ज़्यादा ही कोई ग्रीवेंस आ रही है लोगों को, देन आप हमें बता सकते हैं एंड वी कैन सी व्हाट वी कैन डू. ओके, इसमें कोई शक नहीं है. बिफोर बिनांस वाज लॉन्च्ड और पाकिस्तान में आई थी, तो हम लोग कम्युनिटी में एक DVA का कॉन्सेप्ट करते थे, डील वाया एड में, जिसमें एस्क्रो मैं प्रोवाइड करता था फॉर अ डील, ताकि डील हो जाए. मैं कहता हूँ शुक्र है बिनांस का P2P आया है, ताकि भी कोई भी मेरे पास आता है मैं कहता हूँ प्लीज गो टू बिनांस P2P, वहां जाके अपनी डील कर लो, थैंक यू वेरी मच. तो इसमें कोई शक नहीं है. अच्छा, अगेन लोकल लोग हैं, उनका होता है कि यार हमारा कोई लोकल कॉइन होना चाहिए जो कि ऊपर आके नजर आए. दे आर मैनी, ठीक है, बट जो टॉप ऑफ द बैट अगर मुझे नजर आए तो इट इज स्पार्क कॉइन, टैनअप, इस तरह के कॉइन्स हैं. क्या कभी ये चीज कंसिडर की जाएगी कि यार एक लोकल कम्युनिटी है तो इसका हमने कॉइन लिस्ट करना है, तो उसमें क्या तरीका है कि कम्युनिटी क्या करे टू कन्विंस बिनांस कि यार ये कॉइन लिस्ट होना चाहिए? आई अंडरस्टैंड आप लोगों का लिस्टिंग का एक पूरा प्रोसीजर है, वेबसाइट पे है, आई टोटली गेट इट, बट ये भी मुझे आइडिया है कि सीधे वो बात भी ये की थी कि अगर कम्युनिटी डिमांड होती है तो हम उसको प्रेफरेंस देते हैं. तो व्हाट इज द लेवल ऑफ कम्युनिटी डिमांड एंड हाउ पाकिस्तानीज कैन शो दैट कि एक पाकिस्तानी कॉइन बिनांस पे लिस्ट हो?
बिल्कुल, इसका क्वेश्चन का मैं आंसर आपको इस तरह करूंगा. देखिए, इसके एक सिंगल एस्पेक्ट नहीं है कि मैं आपको एक वर्ड में इसका आंसर कर सकूं. तो इसके देखें, इसका सबसे पहले तो 3 चीजें हैं जो बेसिक क्राइटेरिया है. एक लॉन्च बोर्ड, लॉन्च पैड, आपको पता ही होगा. उसके अलावा एक लिस्टिंग का हमारी वेबसाइट पे फॉर्म होता है जिसके थ्रू आपने करना है. ये तो एक बेसिक SOPs हैं जो आपने फॉलो करने ही है. ठीक है. उसके अलावा जो कॉइन की लिस्टिंग है, लोग कुछ समझते हैं कि आप अगर सिर्फ CZ को टैग करते रहेंगे फेसबुक पर या ट्विटर पर, ऑब्वियसली, हाँ, तो ये आपको इनेबल कर देगा कॉइन में. तो ऐसा नहीं है. हमारे प्रॉपर क्राइटेरियाज हैं, प्रॉपर टीम्स हैं जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की तरफ बैठी हुई हैं, जिनका मकसद सिर्फ ये है कि वो कॉइन का जो व्हाइट पेपर है, मेनली उसके प्रोजेक्ट के फंडामेंटल्स कितने स्ट्रांग हैं. अगर वो बाइनेंस पे लिस्ट होता है तो उसकी जो ट्रैक्शन है, वो कंट्रोल प्रोजेक्ट हैंडल करने वाली जो उनके पास टीम है, वो कितनी एफिशिएंट है, वो हैंडल कर भी सकते हैं. वॉल्यूम आपको पता है बाइनेंस पे या किसी भी एक्सचेंज पर कितना होता है, ट्रेडिंग वॉल्यूम, उसमें मार्केट की फ्लक्चुएशंस वो हैंडल कर भी सकते हैं इन द एंड के नहीं. उनके फंडामेंटल्स क्या है, क्या प्रॉब्लम वो सॉल्व कर रहे हैं. उसके अलावा KOLs का, कम्युनिटी का एक बहुत बड़ा रोल है. अगर आप खुद, आपका काफी अर्से से इस ताल्लुक है, तो आपको पता है कि क्रिप्टो में कम्युनिटी इज एवरीथिंग. तो कम्युनिटी कितना वो चाहती है पर्टिकुलर कॉइन बेस्ड होना. अब वो इससे पहले कि लॉन्च ऑलरेडी हो चुका है या नहीं हुआ, ये भी डिपेंड करता है. और अगर हो चुका है तो उसकी क्या परफॉर्मेंस रही है मार्केट में, ट्विटर में, और कितने लोग उस पर कम्युनिटी इंगेज कर रही है. तो ये ना हो कि सिर्फ आपको KOL कह रहा है कि आप ट्वीट करें या लिस्ट करें तो आप लिस्ट करें. तो इस तरह नहीं होगा. तो इस तरह कम्युनिटी की जो नेचुरल ऑर्गेनिक एंगेजमेंट वो कितनी है, और ट्रस्ट कितना है लोगों का. तो आई थिंक फंडामेंटल्स और व्हाइट पेपर बहुत ज्यादा मैटर. जी, to add to that actually, I like to add to that. तो I mean, एक चीज नोट करने की है कि दुनिया में अभी हजारों लाखों कॉइन है. अभी बैठ के मैं और रोहन या आप अभी बैठ के 10 मिनट में एक कॉइन निकाल सकते हैं, राइट? उस पे हमारे पीछे लाखों, हजारों, करोड़ों लोग हो सकते हैं, राइट? बट अगेन, जैसे रोहन ने टच किया, तो फ्यू थिंग्स आर इम्पोर्टेंट. यूटिलिटी, लिक्विडिटी, इसका obviously community is a big part. and भाई क्या प्रॉब्लम सॉल्व करिए. तो इन्हीं लाखों करोड़ों कॉइन्स में अभी बाइनेंस पे तकरीबन लेस देन 1% ऑफ ऑल दीज कॉइन्स लिस्टेड है. तो एट द एंड ऑफ द डे हम वो लिस्ट करते हैं और या कोशिश करते हैं उन्हें वाइट लिस्ट करें जो हमें पता है या पक्का यकीन है कि अगला जब आके हमारा प्लेटफॉर्म से ट्रेड करे तो वो अगले दिन ये ना कह रहा हो कि यार कि कुछ मसला हुआ, कोई रग पुल हो गया, व्हाटएवर, राइट? हमारे प्लेटफॉर्म पे जो भी हैं लिस्टेड हैं, सारे वेट हैं. एंड इंशाल्लाह हमारी कोशिश रहेगी कि ये कंटिन्यू रहे. और ऑब्वियसली पाकिस्तान से अगर कुछ आता है तो आ जाए हमारी तरफ से. एंड बट ऑब्वियसली हम चाहेंगे कि उसके पीछे थोड़ी अच्छी बैकिंग हो, थोड़ी एक अच्छी सॉर्ट ऑफ यूटिलिटी हो कि वो आ सके. Oh, great, जबरदस्त. रोहन, हमजा, यार, really thanks for joining us. बड़ा informative था. I really enjoy talking to you guys. I'm sure कि आप लोगों की सारी बातों से कम्युनिटी को काफी जो छोटे छोटे सवाल होते हैं ना, जो कभी कभार उनको लगता है यार हम पूछें ना पूछें, इस तरह के भी मैंने सवाल किए हैं, इसीलिए किए हैं कि उन लोगों को जवाब मिल जाए. रियली ग्रेटफुल फॉर कमिंग हियर और लोगों को सारी बताने के लिए. और आप लोग अपनी कोई, आप लोग जो सोशल्स हैं जो पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए बने, अगर उनका कोई आप शेयर कर दें, टेलीग्राम पे है क्या, ताकि अगर लोगों के जो सवाल हो उस पर जा सके, वो कहीं बता दें. बिल्कुल जी, थैंक्स फॉर हैविंग अस. बहुत ज़बरदस्त सेशन रहा है, बहुत इन्फॉर्मेटिव. और हम चाह रहे थे कि पाकिस्तानी कम्युनिटीज़ जिन्होंने पाकिस्तान के लिए कुछ काम किया है, इस पर्टिकुलर कम्युनिटी के लिए, जिसमें आई थिंक आपका प्लेटफॉर्म बहुत आगे है, और हम इन द मीन वाइल आने वाले वक्तों में इंशाल्लाह इसको बहुत इस तरह के सेशंस को आगे लाते रहेंगे. सोशल हैंडल्स की जहाँ तक बात है, अगर हमारे यूजर्स आना चाहते हैं तो वो बिल्कुल हमारे बाइनेंस के जो प्लेटफॉर्म्स हैं, ट्विटर पे Binance@BinanceBK, फेसबुक पर है बाइनेंस पाक के नाम से, इंस्टाग्राम पे Binance_Pakistan, एंड टेलीग्राम पे हमारे एंजल्स आपको हर वक्त रिस्पॉन्ड कर रहे होते हैं, दैट्स Binance पाकिस्तानी, जिसपे आपको बिल्कुल जो भी कम्युनिटीज आपकी क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं, हमारी सारी कम्युनिटी को आंसर करते हैं हमारे एंजल्स जो पाकिस्तान में मौजूद हैं. थैंक यू वेरी मच. जी, हाँ हमजा, थैंक यू फॉर हैविंग अस. ओके. हाँ, नहीं, that's amazing. Thank you for having us. As closing notes, मैं बस ये कहना चाहूँगा, I mean, पाकिस्तानी कम्युनिटी जो भी है हमारी ग्रो हो रही है, and it's not just in Binance. I think a lot of people DeFi पे भी हैं, काफी डिफरेंट चीजों पे हैं, खुद बना भी रहे हैं, और ऐसी चीज हम चैंपियन करते हैं. अच्छा लगता है भाई अपने अपने लोग ये नई नई चीजें कर रहे हैं, अच्छी चीजें कर रहे हैं, क्योंकि at the end of the day, finance, investing, टेक्नोलॉजी, ये सब आपको पता होना चाहिए, राइट? अगर आप बेशक कर भी नहीं रहे हो, पता होना चाहिए. एंड आई थिंक आप लोग भी काफी इस पे अच्छा काम कर रहे हो.
At the end of the day جو بھی اگلا ٹریڈنگ کے لیے بھی آ رہا ہے اپنا ڈیو ڈیلیجنس کرے, اپنا خود ریسرچ کرے. دوسروں کی رائے سننا از امپورٹنٹ ایز ویل, بٹ اس رائے پہ آپ اپنے پیسے نہ لگاؤ, آپ اپنی بھی ریسرچ کرو. تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اس سے آپ سیکھو گے, آپ گرو کرو گے, اینڈ انشاءاللہ ہم آگے اچھی پرابلمس پہ بات کر رہے ہوں گے. تو تھینک یو اگین فار ہیونگ اس, اینڈ انشاءاللہ لیٹس ڈو مور ان دا فیوچر. اوکے, السلام علیکم.